अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अहमद और आप देख रहे हैं बर्ड्स हेल्थ केयर एंड ब्रीडिंग का एक फ्रेश एपिसोड। आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ जो बात शेयर करनी है फ्रेंड्स, वो है बजीज़ के ऊपर। काफ़ी दिन हो गए हैं मैंने बजीज़ के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की है, तो आज मैंने सोचा क्यों ना आप दोस्तों के साथ अपने बजीज़ की एक कॉलोनी को शेयर किया जाए जो मैंने हाल ही में बनाई है। और आप दोस्तों को पता है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो अपने शहर में मैं नहीं लाऊं या नया कुछ भी करूं तो आप दोस्तों के साथ शेयर किए बगैर मैं नहीं रह सकता। तो आज की इस वीडियो में आप दोस्तों को अपने बजीज़ की वो मैं कॉलोनी दिखाऊंगा जिसमें रेड आइस क्रस्ट के स्प्लिट और क्रस्ट के पीसीज और इसके साथ साथ उनमें टीसीबी के टैक्सिस क्लियर बॉडी के पीसीज जो हैं वो कुछ क्रस्ट के हैं, कुछ स्प्लिट के पीसीज जो हैं मैंने इकट्ठे छोड़ के इनकी कॉलोनी बना दी है। पहले मेरा जहन इन्हें सेल करने का था, लेकिन अभी मैंने सोचा कि नहीं यार, ब्रीडिंग सीजन भी है और अडल्ट पीसीज हैं, पेयर भी बन रहे हैं, तो क्यों ना इनको ब्रीड पे लगा के इनसे फ़ायदा ही लिया जाए। तो आप दोस्तों को भी चाहिए कि कोई भी ब्रीडर चीज़ या कोई भी सीज़न में आप अपना बर्ड सेल ना कीजिए, उनसे अच्छे तरीके से पहले फ़ायदा उठाइए और बाद में उसके बारे में सोचिए कि इसे सेल करना है या नहीं करना है। तो आज की वीडियो में मैं आप दोस्तों को अपने टैक्सिस क्लियर बॉडी और रेड आइस की कॉलोनी दिखाऊंगा। तो इसके साथ साथ मैंने कुछ पेयर जो है वो 1 बाय 1 भी लगाए हैं, तो आप दोस्तों को वो भी दिखाऊंगा। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आप दोस्तों के लिए लाता हूँ ऐसे ही मज़े की वीडियोज़। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप दोस्तों को बताना चाहता हूँ इस केज का साइज़। फ्रेंड्स, ये केज जो है 4 फीट इसका फ्रंट से है, ये 4 फीट 2 फीट ये ऊंचा है और 2.5 फुट ही इसकी डेप्थ है। 4 फुट इसका फ्रंट, 2 फुट ये हाइट है इसकी और 2.5 फीट ये गहरा है। असल में ये केज मैंने रिंगनेक के लिए बनवाए थे, लेकिन मेरे पास जो है रिंगनेक के बच्चे जो है वो अभी सारे के सारे मैंने एक ही जगह पे इकट्ठे कर दिए, जिसकी वजह से ये 2 केजीज अभी खाली थे। तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें बजीज़ की ब्रीड ली जाए, और जितने भी इस कॉलोनी में बजीज़ हैं वो सारे के सारे या तो क्रस्ट है, अगर कोई क्रस्ट नहीं तो वो क्रस्ट का स्प्लिट है। कोई भी इसमें नॉर्मल बर्ड मैंने नहीं छोड़ा। कोशिश की है कि क्रस्ट के स्प्लिट और क्रस्ट को ही आपस में पेयरिंग की जाए ताकि मेरे पास क्रस्ट की तादाद जो है वो ज़्यादा हो। आप देख रहे हैं कि फीमेल्स जो है वो मटकियों के ऊपर बैठी हैं। मटकी का मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है बजीज़ के हवाले से। मटकियों का पहले इस्तेमाल मैंने लव बर्ड्स के लिए किया था, जिसका मुझे रिज़ल्ट बहुत अच्छा नहीं मिला। हाँ, पर इसमें जावा फिंच का रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा रहा मेरे पास। पहले मैंने ये मटकियाँ जावा फिंचेस को लगाई हुई थी, जिसका रिज़ल्ट मेरे पास बहुत ही अच्छा आ रहा था। उसके बाद मैंने ये मटकियाँ कॉलोनी में अपने लव बर्ड्स को दी, तो मेरे पास रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा नहीं रहा, जिसकी वजह से मैंने ये मटकियाँ उतार दी और अपने सारे लव बर्ड्स को मैंने बॉक्सेस का इस्तेमाल कराना शुरू कर दिया। बजीज़ को भी मैं वैसे बॉक्सेस का ही इस्तेमाल करवाता हूँ, लेकिन इस कॉलोनी में मुझे बॉक्सेस अंदर लगाने की जगह नहीं थी इतनी, क्योंकि मेरे पास जो भी बजीज़ का बॉक्स है वो साइज़ में बहुत ही बड़ा है। तो आपको मैं दिखाता हूँ, ये आप देख रहे हैं, ये साइज़ है मेरे पास बजीज़ के बॉक्स का। ये बजीज़ के कुछ पीसेस जो है मैंने 1 बाय 1 भी लगाए हैं, तकरीबन 3 पेयर 4 लगाए थे। एक फीमेल जो है मेरे पास एक्सपायर हो गई, तो इस वजह से अभी 3 पेयर ही हैं फ़िलहाल। तो ये बॉक्स दिखाने का मकसद आपको ये था कि ये बॉक्स इस कॉलोनी में अगर मैं लगाता तो इसमें बहुत ही ज़्यादा जगह घेर लेनी थी, क्योंकि इसका साइज़ जो है वो ये 1 फीट लंबा है, 1 फीट ही ये ऊंचा है और इस तकरीबन 10-11 इंच ये चौड़ा है। इस वजह से अगर 4 बॉक्सेस मैं इसमें लगाता तो आप ख़ुद ही सोचें कि जगह एक तो लगाने वाला भी वो बॉक्स नहीं है, इसका दराज है। इस वजह से मैंने यहाँ पे मटकियाँ लगा दी और देखते हैं कि इनका रिज़ल्ट क्या आता है। मुझे उम्मीद है कि जो मटकियाँ बजीज़ के लिए इस्तेमाल की जाएँ तो बजीज़ का रिज़ल्ट मटकी में अच्छा रहता है बजाय लव बर्ड का। तो आप देख रहे हैं, अभी मैं आप दोस्तों को क्लोज करके बर्ड दिखाता हूँ। पहले मैंने सोचा कि नहीं यार सेल कर देता हूँ, पर बाद में मेरा जो है वो इरादा चेंज हो गया और अभी इनकी ब्रीड जो है वो आने वाली है। इंशाल्लाह जैसे जैसे ये प्रोग्रेस करते जाएंगे मैं आप दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करूँगा कि किस पेयर ने क्या किया है। दाने के लिए एक बड़ा बर्तन मैंने रखा हुआ है। सॉफ्ट फूड के लिए आप देख सकते हैं कि कनाली इसमें मौजूद है, ये रोगनी कनाली जिसका मैंने आपको पहले ही बताया था।
اور سائڈوں پہ میں نے پانی لگایا ہوا ہے. پانی کے اوپر یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کجا ہے اور پانی سے گندا بھی نہیں ہوتا. اور باکسز سے مٹکیوں کے منہ سے تھوڑا نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ میں نے سٹکس لگائی ہے. اس طرف بھی اگر آپ مٹی کے منہ سے اوپر سٹک لگا دیں گے تو اس کا آپ کو یہ نقصان ہوگا کہ برڈ جو ہے وہ چھلانگ لگا کے اندر جائے گا، جس کی وجہ سے انڈے خراب ہونے کا خطرہ ہے. اگر آپ بھی میری طرح پہلی دفعہ مٹی کا استعمال کر رہے ہیں تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ مٹی کے منہ کو میں نے لوہے کی ایک تار سے باندھا ہے اور اس کی ایک ہک بنا کے میں نے اس پیج کے ساتھ یہاں پہ آپ کو دکھاتا ہوں یہ لٹکا دیا ہے. فیوچر میں جب بھی مجھے اسے چیک کرنا ہوگا تو بڑی ہی آسانی کے ساتھ یہ اتر سکتا ہے اور بڑی ہی آسانی کے ساتھ دوبارہ لگ بھی جائے گا. اس کو اوپر سے کور کیا ہے میں نے یہ پتھر کے ٹکڑوں سے، اور یہ کافی بھارے بھی تھے اور اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ کوئی بھی برڈ دوسرے برڈ کو تنگ نہیں کرے گا. ساری کی ساری مٹیوں کے اوپر میں نے یہ پتھر کے ٹکڑے رکھے ہوئے ہیں تاکہ برڈ ایک دوسرے کو تنگ نہ کریں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ چاروں پیر یہاں پہ ابھی مکمل طور پہ سیٹ ہیں. اگر کسی بھی طرح کا اس میں کوئی بھی مسئلہ پیش آئے گا تو میں آپ دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ ضرور شیئر کروں گا، اور یہ بھی شیئر کروں گا کہ کس پیر نے کیا کیا ہے. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں جو میں نے 1 بائی 1 پیئر لگائے ہیں ان کو. یہ فیمیل انڈوں پہ بیٹھی ہوئی ہے، یہ کرسٹ کا پیس ہے. تو ایسے پیسز کو میں نہیں چاہ رہا تھا کہ کالونی میں لگا کے ان سے بھیڑ لوں، کیونکہ میرے پاس جگہ تھی یہاں پہ کیج میں. تو میں نے سوچا یار اتنے اچھے برڈ کو جو ہے وہ 1 بائی 1 ہی لگا کے اپنی مرضی کی فیمیل کے ساتھ جو ہے وہ بھیڑ لی جائے. ابھی یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ کرسٹ کا سپلٹ ہے اور ریڈ آئز کا بھی سپلٹ ہے. ریڈ آئز کی اس کے ساتھ فیمیل لگائی ہے، فیمیل نے لنک کر دی ہے. انشاءاللہ جیسے ہی اس کی کوئی بریڈ آئے گی تو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اور اس کے بچے جو ہیں وہ ریڈ آئز بھی آئیں گے اور بلیک آئز بھی آئیں گے، لیکن زیادہ چانسز جو ہیں وہ ریڈ آئز کے ہی ہیں. میل کا سائز آپ دیکھیں، مجھے ایگزیبیشن کا زیادہ شوق ہے تو اس پہ میں ورکنگ بھی تھوڑی کر رہا ہوں. اور نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک پیئر اور لگایا ہے میں نے بجیز کا، یہ میرا آخری پیئر ہے. یہ ٹی سی بی کا میل ہے اور ریڈ آئز کی اس کے ساتھ میں نے فیمیل چھوڑی ہے. تو انشاءاللہ جیسے ہی ان کا رزلٹ آئے گا تو میں آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. ابھی انہوں نے انڈے دیے ہوئے ہیں تو کسی دن میں آپ کو ان کی پروگرس کے اوپر ویڈیو بنا کے جو ہے وہ پوری کی پوری دکھاؤں گا کہ کس پیئر نے کتنے انڈے دیے ہیں. اور اب بات کر لی جائے میرے پاس جو ایکسٹرا پیسز ہیں، یہ سارے کے سارے میرے پاس ایکسٹرا پیسز ہیں کیونکہ ان میں زیادہ تر تعداد میل کی ہی ہے. میل میرے پاس کافی زیادہ تعداد میں بچ گئے تھے. یہ سارے کے سارے کرسٹ کے سپلٹ ہیں اور ریڈ آئز ہی ہیں. میں نے کوشش یہی کی ہے کہ ریڈ آئز برڈ ہی رکھوں. پہلے میرے پاس بلیک آئز ایگزیبیشن تھے، وہ سارے کے سارے میں نے ختم کر دیے اور اس کے بعد سے میں نے ریڈ آئز ہی رکھنا سٹارٹ کر دیے. کافی اچھے سائز میں ہے. یہ بھی ریڈ آئز کا سپلٹ ہے میل، جو آپ کو بلیک آئز ابھی نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ لگانے کے لیے ابھی فیمیل نہیں تھی. اس کے ایک بھائی کو میں نے جو ہے وہ بھی آپ کو جیسا کہ آپ نے پیچھے دیکھا کہ اس کو پیرنگ کر دی ہے، اس کی فیمیل نے ایگ بھی دے دیے ہیں. یہ ہے فرینڈز وہ کالونی. انشاءاللہ اس کے اوپر اب مزید ویڈیوز بنا کے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک سے دیکھ رہے ہیں تو میرے پیج کو لائک کرنا نہ بھولیے. ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے، شیئر بھی کر دیجئے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ٹیگ لازمی کیجئے، خاص طور پہ ان دوستوں کے ساتھ جو اس شوق میں ابھی نئے ہیں، جنہیں بتانے والا کوئی نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجئے فرینڈ، پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو، نئے ٹاپک، نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے برڈز کا بھی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.